अस्सलाम वालेकुम। C49 न्यूज़ के साथ मैं हूं लाइबा शेख। चलते हैं अब तक की ताज़ा तरीन अपडेट्स की तरफ। खबर शामिल करते लाहौर से हमारे ब्यूरो चीफ मुनाहिल खान की रिपोर्ट के मुताबिक दहशतगर्दों का बुज़दिलाना हमला, वतन के 3 सपूत मादरे वतन पर कुर्बान, स्पीकर पंजाब असम्बली का खराज अकीदत। दहशतगर्दी के एक बुज़दिलाना वाक़े में पाक फौज के 3 बहादुर जवान मादरे वतन के दफा में जामे शहादत नोश कर गए। शोदा में मेजर रिजवान ताहिर, नाइक इब्ने अमीन और लांस नाइक मोहम्मद यूनुस शामिल हैं, जिन्होंने दुश्मन के नापाक अज़ाइम को नाकाम बनाने के लिए अपनी जानों का नजराना पेश किया। ये वाक़या उस वक़्त पेश आया जब भारतीय पुष्ट पनाही याफ्ता दहशतगर्दों ने एक सिक्योरिटी ऑपरेशन के दौरान पाक फौज के काफिले को निशाना बनाया। दुश्मन की इस कार्रवाई का पाक फौज ने जुर्रत व बहादुरी से मुकाबला किया और मुल्क की सालमियत का तहफ़्फ़ुज़ किया। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद खान ने शोहदा की अजीम कुर्बानियों को सलाम पेश किया। शोहदा के जनाज़े मुकम्मल फौजी एजाज़ के साथ अदा किए गए, जिनमें आला अस्करी व सिविल क़यादत, अहले खाना और मकामी अफराद की बड़ी तादाद ने शिरकत की। फ़ज़ा शहीदों की जो मौत है वो कौम की हयात है के नारों से गूंज उठे। खबर शामिल कहते इलाहाबाद से मोहम्मद इशफाक नदीम की रिपोर्ट के मुताबिक पीरा फोर्स का पहला बाकायदा ऑपरेशन तजावज़ात के खिलाफ कार्रवाई। तहसील इंतजामिया और पीरा फोर्स ने इलाहाबाद में महंगाई और तजावज़ात के खिलाफ भरपूर कार्रवाई करते मुतअद्दिद दुकानों का सामान जब्त कर लिया। असिस्टेंट कमिश्नर चूनिया तैमूर खान ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि मुनाफाखोर और तजावज़ात करने वालों को हरगिज़ मुआफ़ नहीं किया जाएगा। अवामी हलकों ने मुतालबा किया है कि ऐसे ऑपरेशन मुस्तकिल बुनियादों पर जारी रखे जाएँ और करप्ट एहलकारों के खिलाफ भी सख्त एक्शन लिया जाए। खबर शामिल करते हैं लाहौर से हमारे ब्यूरो चीफ अब्दुल मतीन की रिपोर्ट के मुताबिक यूनियन कौंसिल 109 में तरक्याती जलसा 13 अगस्त को होगा। MNA मलिक सैफुल मुल्क खोखर ने जलसा गाह का दौरा किया। यूनियन कौंसिल 109 में 13 अगस्त को होने वाले तरक्याती कामों के हवाले से अवामी जलसे की तैयारियां जोर शोर से जारी हैं। इस सिलसिले में रुकने कौमी असम्बली मलिक सैफुल मुल्क खोखर ने जलसा गाह का दौरा किया, इंतजामात का तफसीली जायजा लिया। दौरे के दौरान उन्होंने जलसे की तैयारियों का जायजा लिया और ज़िली इंतजामी मकामी रहनुमाओं के साथ अहम मीटिंग्स भी की, जिनमें इलाके में जारी और आइंदा शुरू किए जाने वाले तरक्याती मंसूबों पर मशावरत की गई। मलिक सैफुल मुल्क खोखर का कहना था कि जलसा अवाम को दरपेश मसाइल और इनके हल के लिए हुकूमत की जानिब से जारी इक़दामात को उजागर करने के लिए एक अहम मौका होगा। उन्होंने यकीन दहानी कराई कि हल्के में तरक्याती कामों का तसलसल बरकरार रखा जाएगा ताकि अवाम को बेहतर सहूलियात मैसर आ सकें। इलाके के अवामी व समाजी हलकों ने जलसे को खुशाइंद करार देते हुए उम्मीद जाहिर की है कि इसके जरिए इनके मसाइल को आला सतह पर उजागर किया जाएगा। खबर शामिल करते रामर से हमारे नुमाइंदे यासिर दिलदार की रिपोर्ट के मुताबिक रायवे में शुजरकारी मुहिम का आगाज, यौम आज़ादी के मौके पर माहौलियाती बेहतरी की जानिब अहम कदम। तहसील राहर में दावत इस्लामी के शोबा FGRF और सिटी प्रेस क्लब के इश्तराक से शुजरकारी मुहिम का बाकायदा आगाज कर दिया गया। असिस्टेंट कमिश्नर ज़ुहैब मुमताज़ ने AC ऑफिस के अहाते में पौधा लगाकर इफ्तिताह किया और शहरियों से माहौल दोस्त इक़दामात का हिस्सा बनने की अपील की। दावत इस्लामी के वकार मदनी और सिटी प्रेस क्लब के चेयरमैन फ़हीम संतू ने भी इस मुहिम को सराहा। मुहिम में शहरियों, सहाफ़ी और दावत इस्लामी के कारकुनान ने भरपूर शिरकत की और दरख्त लगाकर पाकिस्तान से मोहब्बत का अमली सबूत दिया। खबर शामिल कहते मिटारी से हमारे नुमाइंदे निसार लगारी की रिपोर्ट के मुताबिक हाला में मार का हक के इनवान से जश्न आज़ादी तकरीबात का आगाज। म्युनिसिपल कमेटी हाला के ज़ेरे तमाम सरवरी जमात के रूहानी पेशवा मखदूम जमीलुज़्ज़मा की हदायत पर सरवरी पार्क में जश्न आज़ादी की तकरीब का आगाज कर दिया गया। चेयरमैन जवाहर गुल मोहम्मद पनहोर ने पार्क में पाकिस्तानी झंडे और बैनर से सजी तकरीब का इफ्तिताह किया। इस मौके पर हाला के मुख्तलिफ स्कूलों के तलबा तलबात ने हुब्बुल वतनी रैलियों में हिस्सा लिया। चेयरमैन का कहना था कि तकरीबात का मकसद अवाम में आज़ादी की अहमियत उजागर करना और कौमी हमंगी को फ़रोग़ देना है। उन्होंने कहा कि कौम ने हमेशा वतन से मोहब्बत का सबूत दिया, दुश्मन को भरपूर जवाब दिया। खबर शामिल कहते हैं जैकबाद से हमारे ब्यूरो चीफ नवाब अली लांगा की इस रिपोर्ट के मुताबिक तेज़ रफ्तार गाड़ी की टक्कर से राहगीर जाम बाग। जैकबाद में नादरा ऑफिस के करीब तेज़ रफ्तार गाड़ी की टक्कर से 55 साला गुल हसन जाम बाग हो गया। जख्मी को सिविल अस्पताल मुंतकिल किया गया, जहां वो दौरान इलाज दम तोड़ गया। पुलिस ने हादसे का जिम्मेदार ड्राइवर गिरफ्तार करके तफ्तीश शुरू कर दी है। खबर शामिल करते हैं इलाहाबाद से मोहम्मद इशफाक नदीम की रिपोर्ट के मुताबिक वावडा की गफलत से 5 साला बच्ची करंट लगने से जाम बाग।
محلہ اسلام پورہ وارڈ نمبر 7 میں گھر کے برونی گیٹ پر لٹکتی کیبل تاروں سے کرنٹ لگنے کے باعث 5 سالہ ایمان فاطمہ جاں بحق ہو گئی۔ بچی کھیلتے دروازے کے قریب پہنچی جہاں تاروں کے چھو جانے سے دروازے میں کرنٹ آ گیا۔ ورثاء کے مطابق بچی کئی گھنٹے دروازے سے چمٹی رہی۔ ہسپتال پہنچنے پر جاں بحق قرار دی گئی۔ اہل علاقہ نے واپرہ کی غفلت پر شدید احتجاج کرتے ہوئے ذمہ داروں کے خلاف کارروائی اور تاروں کی منتقلی کا مطالبہ کیا ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں جہلم سے ہمارے نمائندے راجو عباس کی رپورٹ کے مطابق ڈسٹرکٹ پولیس آفس جہلم میں سٹی سرکل کی میٹنگ ڈی پی او طارق عزیز سندھو کی زیر صدارت سٹی سرکل کی اہم میٹنگ کا انعقاد ہوا، جس میں ایس ڈی پی او، ایس ایچ اوز اور انچارج برانچز نے شرکت کی۔ ڈی پی او نے ہدایت کی کہ سنگین مقدمات میں ملزمان کی گرفتاری اور مال مسروقہ کی برآمدی یقینی بنائی جائے۔ خواتین، بچوں اور کمزور طبقات کے مسائل کو ترجیحی بنیادوں پر حل کیا جائے۔ کرپشن اور بدسلوکی پر زیرو ٹالرنس پالیسی اپنائی جائے۔ انہوں نے میرٹ پر تفتیش اور شہریوں کو فوری انصاف کی فراہمی کو پولیس کی کامیابی کا معیار قرار دیا۔ خبر شامل کرتے ہیں پاکپتن سے عباس حسین بٹی کی رپورٹ کے مطابق مریم نواز پاکپتن ہسپتال میں ڈاکٹروں کی غفلت، عوام سراپا احتجاج۔ سب تحصیل نورپور کا واحد RHC مریم نواز ہسپتال ڈاکٹروں کی بے حسی، عملے کی بدسلوکی اور سہولیات کی شدید کمی کا شکار ہے۔ مریضوں کو گھنٹوں انتظار کے بعد پرچی نہ ملنے پر واپس بھیج دیا جاتا ہے، جبکہ عملہ سوال کرنے پر بدتمیزی اور تشدد پر اتر آتا ہے۔ ہسپتال میں بچوں کے لیے بنیادی سہولیات ناپید، ادویات موجود نہ ہونے کے باوجود مریضوں کو فراہم نہیں کی جاتی۔ عوام نے وزیر اعلیٰ پنجاب سے فوری نوٹس اور انکوائری کا مطالبہ کیا ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں شہر فیروز سے ہمارے نمائندے آزاد مشہوری کی رپورٹ کے مطابق شہر فیروز گرلز ڈگری کالج میں جشن آزادی کی ملی نغمہ تقریب۔ گورنمنٹ گرلز ڈگری کالج نے شہر فیروز میں پرنسپل قرۃ العین عباسی کی زیر صدارت جشن آزادی کے سلسلہ میں ملی نغموں کی پروقار تقریب منعقد ہوئی۔ طلباء نے جوش و جذبے سے وطن سے محبت کا اظہار کیا اور پاک فوج شہداء کو خراج تحسین پیش کیا۔ تقریب کے اختتام پر پاکستان زندہ باد کے نعروں سے حال گونج اٹھا۔ خبر شامل کرتے ہیں کراچی سے ہمارے بیورو چیف تنزیل اسکر تراوی کی رپورٹ کے مطابق سرکاری اداروں پر واٹر کارپوریشن کے واجبات 10 ارب سے تجاوز کر گئے۔ کراچی واٹر کارپوریشن نے بلدیہ عظمیٰ، پاکستان ریلوے، کراچی یونیورسٹی، اسٹیٹ بینک سمیت درجنوں اداروں کو 3 دن میں 10 ارب کے واجبات کی ادائیگی کا حتمی نوٹس جاری کر دیا۔ کرنگی اسپتال، پرنٹنگ کارپوریشن، سکولز اور کالجز بھی نادہندگان میں شامل ہیں۔ لندن سے آئے پیپلز پارٹی رہنما سلطان حیات بادشاہ کے اعزاز میں عشائیہ، پارٹی قائدین کی بھرپور شرکت۔ لاہور سے مناہل خان کی رپورٹ کے مطابق لندن، برطانیہ سے آئے ہوئے پاکستان پیپلز پارٹی کے مرکزی رہنما سلطان حیات بادشاہ کے اعزاز میں ایک پرتکلف عشائیہ کا اہتمام کیا گیا۔ یہ تقریب پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما اشرف خان کی جانب سے منعقد کی گئی، جس میں پارٹی کے مختلف مرکزی و صوبائی قائدین نے شرکت کی۔ عشائیہ میں پیپلز پارٹی پنجاب کے نائب صدر میاں محمد ایوب، چودھری اسلم گل، ڈاکٹر کیسر رفیق، ذوالفقار چودھری، چودھری اختر رسول، رانا گلزار، ایس پی تنویر امجد، عبدالرؤف سمیت دیگر رہنما و کارکنان بھی شریک ہوئے۔ تقریب میں پارٹی امور، تنظیمی معاملات پر آئندہ سیاسی لائحہ عمل پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ خبر شامل کرتے ہیں قصور سے ہمارے اینکر پرسن قاسم سندھو کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر قصور کا ڈسٹرکٹ ہسپتال کا اچانک دورہ، غفلت پر سخت کارروائی کی وارننگ۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف، چیف سیکرٹری پنجاب اور کمشنر لاہور ڈویژن کی ہدایت پر ڈپٹی کمشنر عمران کی بابولش اسپتال ڈسٹرکٹ ہسپتال قصور کا اچانک دورہ، صفائی، ادویات کی فراہمی، ایمرجنسی رسپانس اور عملے کی حاضری سمیت تمام انتظامات کا جائزہ لیا۔ ڈی سی نے کہا کہ مریضوں کو صاف ستھرا اور آرام دہ ماحول مہیا کیا جائے، غفلت پر سخت کارروائی ہوگی۔ میڈیکل سپرنٹینڈنٹ ڈاکٹر کیپٹن اسد اکرم بھی اس موقع پر موجود تھے اور انتظامات پر بریفنگ دی۔ اب تک اتنا ہی۔ آپ ہمیں فیس بک، یوٹیوب اور ٹویٹر پر بھی فالو کر سکتے ہیں۔ 24 گھنٹے لائیو دیکھنے کے لیے یوٹیوب پر ہمارا چینل سرچ کریں۔ رہی باخبر مگر حقیقت کے ساتھ۔